آپ بات کریں، آپ بات کریں، میں آپ کو دیتا ہوں، آپ بات کریں. اگر دینا بھی نفیسہ شاہ صاحب، آپ اپنے نشست پہ جائیں، آپ بات کریں، آپ بات کریں. جی پتہ نہیں کیا ہے. جی نفیسہ شہباز. جی بولیں. شکریہ اسپیکر صاحب. کتنی عورتوں کو اسپیکر صاحب آئی وانٹ یور اٹینشن. اسپیکر صاحب جی بولیں. جی کتنی جدوجہد کرنی پڑتی ہے پارلیمنٹ میں اندر خواتین کو صرف اپنی آواز بلند کرنے کے لیے. بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے اسپیکر صاحب، بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنی پروٹیسٹ ریز کرنا چاہتے ہیں. کل جناب اسپیکر قبائلی علاقوں میں جا کر وانا کے میدان میں کھڑے ہو کر بہت بڑی پگڑی پہن کر، قبائلی علاقوں میں پگڑی جو ہے وہ عزت کی علامت ہے. وہ پگڑی پہن کر جو الفاظ یا جو حرکت ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے کی، اس کی ہم پرجوش بحیثیت خواتین، اور میں سمجھتی ہوں ہمارے ساتھ جو ہمارے بھائی ہیں اور ہماری بہنیں ہیں وہ مذمت کرتے ہیں. اور میں اپنی بہنوں کو اپیل کرتی ہوں، جو اس طرف بیٹھی ہوئی ہیں. کل ہم نے کوکس میں، میری بہنیں آپ سنیں، کل ہم نے کوکس میں ایک فیصلہ کیا کہ جہاں تک خواتین کا ایشو ہوگا، حوصلے سے صرف سنیں، کہ جہاں تک خواتین کا ایشو ہوگا ہم سیاست نہیں کریں گے. آپ کا یہ وعدہ ہے یا نہیں ہے کہ جہاں تک خواتین کا ایشو ہوگا ہم ڈویژن نہیں کریں گے، ہم پی ٹی آئی نہیں بنیں گے، ہم پیپلز پارٹی نہیں بنیں گے، ہم خواتین کے ایشو پر ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے. تو میں اپنی بہنوں سے کہتی ہوں آپ جواب ضرور دیں. میں ڈیبیٹ کرنا چاہ رہی ہوں، آپ مجھے جواب دیں. آپ میری بہن ہیں، آپ مجھے ضرور جواب دیں. ہم آپ کا یہ بات سنیں گے، لیکن آپ بھی کیونکہ آپ بھی خواتین ہیں، آپ میری بات پلیز ضرور سنیں. کل کیا ہوا؟ کل اس وانا کے علاقے میں پرائم منسٹر عمران خان نے ایک نوجوان سیاستدان جو ان کی عمر کی آدھی عمر کے ہیں، جن کے خاندان کی اس ملک کے لیے بے تحاشا قربانیاں ہیں، جو شہیدوں کے وارث ہیں، جو ایک آئیڈیالوجی کے وارث ہیں، جن کے پیچھے ہزاروں کارکن ہیں، جس کے پیچھے ایک موومنٹ ہے. ان کو آپ نے جو کہا میں دہرا دیتی ہوں، ان کو آپ نے کہا بلاول بھٹو زرداری صاحبہ. ناؤ اسپیکر صاحب یہ صاحبہ کہنا اچھی بات ہے، ہم سب صاحبہ ہیں. ادھر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر صاحبان بیٹھی ہوئی ہیں. ہمارے ملک میں، ہمارے کلچر میں عورتوں کی، مردوں کی ہر مقام کی عزت ہے. والد کی عزت،
वालिदा की इज्जत, बहन की इज्जत, बीवी की इज्जत, ये इज्जत जो है हमारे कोर वैल्यूज में है। और मैं पूछती हूं जो कबायली इलाकों से ताल्लुक रखते हैं, क्या आपकी कोर वैल्यूज में नहीं है कि आप औरतों की इज्जत करें? अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहिबा कहना बिलावल भुट्टो जरदारी की शख्सियत, उनकी जात के ऊपर या उनकी जमात की तजलील या इंसल्ट नहीं है। मैं समझती हूं और मैं अपनी बहनों से पूछती हूं कि आप अपने दिलों से पूछें, अपने ज़मीर से पूछें। कल जो सोशल मीडिया में रिएक्शन हुआ है वो पीपल्स पार्टी की तरफ से नहीं हुआ है, वो भुट्टो के कारकुनों की तरफ से नहीं हुआ है, वो सहाफियों की तरफ से हुआ है, वो सुलझे हुए तबके की तरफ से हुआ है कि ये तजलील जो है, ये मिसोजिनी जो है, ये हेट्रेड जो है, ये बिलावल भुट्टो जरदारी के या पीपल्स पार्टी के खिलाफ नहीं हुआ है। ये मिसोजिनिस्ट सोच की अक्कासी है और ये साहिबा का लफ्ज अटैच करना, ये खवातीन की, पाकिस्तान की खवातीन जो निस्फ 50% आबादी हैं इस मुल्क की, ये उनकी तजलील है, ये उनकी इंसल्ट है। और हम इसकी पुरजोश मजम्मत भी करते हैं और पुरजोर भी। जनाब स्पीकर, ये सिर्फ खवातीन की तजलील नहीं है, ये इस कौम की कल्चरल वैल्यूज की भी तजलील है। मैं अपने भाइयों को कहूंगी ये औरतों का इशू ना बनाएं, इट्स एन इशू ऑफ आवर ओन ऑन वैल्यू ऑफ ऑनर। और जनाब स्पीकर, सबसे ज्यादा मैं इस वक्त इसलिए सिलेक्टेड नहीं कहूंगी, ये मेरे फ्रेंड्स, मेरे भाई चिढ़ते हैं, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगी कि इस ओहदे की तजलील है, प्राइम मिनिस्टर के ओहदे की तजलील है। आपके प्राइम मिनिस्टर, हमारे प्राइम मिनिस्टर, हमारे काश, लेकिन मेरा दिल कल को मेरी दिल से एक आवाज आई, अगर प्राइम मिनिस्टर अपने अल्फाज वापस नहीं लेंगे तो मैं मजबूर होंगी ये कहने के लिए कि ही इज नॉट माई प्राइम मिनिस्टर, एंड आई वांट टू से दैट ही इज नॉट माई प्राइम मिनिस्टर। जनाब स्पीकर, अब कल जो एक्सप्लेनेशंस हुई हैं वो भी अफसोसनाक हैं। कहते हैं ये स्लिप ऑफ टंग है, ये स्लिप ऑफ टंग है। जनाब स्पीकर, कितनी स्लिप्स ऑफ टंग आप करेंगे? कभी कभी तो ये लगता है कि ये पूरी की पूरी नए पाकिस्तान की सोच, नए पाकिस्तान की आइडियोलॉजी, नए पाकिस्तान की जदोजहद खुद एक स्लिप ऑफ टंग है। क्योंकि आज जो कुछ मुल्क का हशर हुआ है तो ये खुद लगता है कि ये खुद एक स्लिप ऑफ टंग है, और ये खुद इनकी जो आधी टीम गिरी है ये खुद रियलाइज कर रहे हैं ये कितनी बड़ी स्लिप ऑफ टंग है। ये किस किस्म की स्लिप ऑफ टंग है कि आप मोदी के लिए कह देते हैं कि वहां जीत जाए, इंडिया में वो भी स्लिप ऑफ टंग है। बहरहाल मैं इस वक्त पॉलिटिक्स नहीं करूंगी, मैं पॉलिटिक्स बिल्कुल नहीं करूंगी, बिकॉज आई वांट सॉलिडेरिटी फ्रॉम पीटीआई friends and my women over there. I expect solidarity. हमारी ये डिमांड है, हमने बहुत सुलझे हुए तरीके से, डिस्पैशनेट तरीके से हम डिबेट करते हैं। शुक्रिया जी, शुक्रिया। हमारी ये डिमांड है कि प्राइम मिनिस्टर साहब खुद आकर इस हाउस में अपोलोजाइज करें खवातीन, क्योंकि ये हाउस जो है मुंतखब इदारा है, यहाँ पर खड़े होकर अपोलोजाइज करें टू दिस हाउस। आपका पॉइंट आ गया जी। हाउस को नहीं अपोलोजाइज करेंगे, खवातीन को नहीं अपोलोजाइज करेंगे, तो मैं और हमारे चेयरमैन, यहाँ से आवाज गूंजेगी गो इमरान गो, यहाँ से बाहर गूंजेगी गो इमरान गो, यहाँ से सूबों में जाएगी गो इमरान गो, सही जी, आपका पॉइंट आ गया। में जाएगी गो इमरान गो, और इंशाल्लाह वाना में भी यही कबायली लोग जो है ये भी कहेंगे गो इमरान। ईवान की कार्रवाई बरोज जुमा 26 अप्रैल 2019 को 10:30 बजे तक मुलतवी की जाती है।